अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 13 की तरफ पढ़ते हैं। वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हो? अलिया को मुसलसल खुद को घूरता देखा तो पूछ बैठी। क्या चीज़ परेशान कर रही है तुम्हें? उसने आईब्रो उचकाते हुए कहा। कुछ नहीं, मुझे क्यों किसी बात पे परेशान करना है? उसने आंखों की नमी पीछे धकेलते हुए कहा। ज़ारा दुरेद झूठ बोलती है तो उसकी जुबान लड़खड़ाती है और चेहरे से रौनक खत्म हो जाती है। ये मेरी पिछले 6 साल से की गई तुम पर ऑब्जर्वेशन है। किससे झूठ बोल कर आई हो? उसे फिर से बमें उचकाते हुए कहा था। अलिया, ऐसा कुछ नहीं है, बस आई मिस अमल। उसने उसको अपने करीब करते हुए उसका सर अपनी गोद में रखा था। आई आल्सो मिस अमल, पता है मैं एजी और ए आर को भी मिस कर रही हूँ, बाकी सबसे मिलकर आई, बट वो लोग उनसे मिलकर नहीं आई और शुक्र है सना नहीं था, वरना तो मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं। मैं ना वहां पर पहुंचते ही ना माहिर भाई से इन दोनों का नंबर लेकर उनसे कांटेक्ट करूंगी। अलिया ने आगे का प्लान बताया। नहीं, किसी से कोई भी कांटेक्ट नहीं, वो हमारे लिए अजनबी है। जारा ने उसे साफ मना किया था। ऐसे कैसे अजनबी? हमारा ट्रिपल ए ग्रुप है और हम दोस्त भी बन गया। और फिर उन्होंने तुम्हारे सामने मुझे बहन भी तो बोला है। वो रूहानसी हुई थी। मैंने कहा ना, नहीं तो नहीं। इस बार उसने सख्त लहजे में कहा था। ऐसा करो, इस सनान को गोली मारो और अमल की शादी अरहान से करा दो। फिर तो अजनबी नहीं होंगे ना, फिर तो वो फैमिली बन जाएंगे। और ज़ारा दुरैद, मैं तुम्हें शेयर नहीं कर सकती, नहीं तो तुम्हारे लिए वो हॉट डैशिंग अजान बेस्ट था। उसने अपनी पूरी बत्ती से नकालते हुए कहा था। अलिया, अब अगर तुम चुप ना हुई तो यहीं से दिखा दे दूंगी। उसे गुस्सा आया था उसकी बात सुनकर। आगे दिल कम चल रहा था जो वो और जला रहे थे। दे दो मुझे, कोई एतराज नहीं। उसने नरमी से अपनी आंखें बंद करते हुए कहा था। तुम बहुत ब्लैकमेल करने लग गई हो मुझे। उसने उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा था। तुम अपनी बेटी का नाम अलिया रखना और उसे बताना इस दुनिया में अगर कोई तुम्हारी जान हल्कान करता था तो उसकी क्यूट हाला अलिया थी। उसके लबों ने मुस्कुराहट सजाते हुए कहा था। तुम नहीं अलिया, कोई और भी है जिसने मुझे दिखा दिया, हल्कान कर दिया, जिसकी परेशानी में मैं धीरे धीरे घुल रही हूँ। वह अजान हयात मलक जिसका खाना किसी शहजादे की तरह सजाया जाता है, किसी माहिर शेफ की निगरानी में बनाया जाता है और फिर बड़े आलीशान डाइनिंग में सजाकर उसकी शायाना शान पेश किया जाता है। उसने मेरे लिए लाइन में लाकर चावल लिए। उसने मेरे कहने पर उन्हें खाया और एक लोकल दे के चावल उसे मिर्चें लग रही थी, मगर वो फिर भी खा रहा था। वो चाहता था वह मुझे खुशी दे। वो मुझे बता रहा था कि वो मेरे हर रंग में ढलने के लिए तैयार है। क्या हो तुम अजान हयात मलक, पल में भेड़िए, पल में मसूब कबूतर, जिसको छूने की चाह हो, जिसको पाने की चाह हो, जिसकी मोहब्बत का कर्ज उतारने लगूं तो सदियां वार दो। मगर मैं जानती हूँ कि ये बस वक्ती लगाव है, कुछ दिन का हमार, फिर तुम भी भूल जाओगे और मैं भी अपने अंदर इस पनपनते हुए नन्हे से जज्बे को मार दूंगी। बस मेरी दुआ है कि तुम ठीक हो जाओ, तुम्हें हदायत नसीब हो कि फिर कभी कोई ज़ारा तुम्हारे इत्नाब का निशाना न बने। उसने अपनी नमी को अपने अंदर उतारा था। तुम खुल कर रो सकती हो ज़ारा दुरैद, अलिया ने उसे बंद आंखों से कहा था और उसने अलिया की पेशानी पर लब रखे थे। वो बस दाएं बाएं आंधाधुंध भाग रहा था। उसे नहीं पता था कि उसने हाकिम बाबा की बात सुनकर उस पर अमल क्यों किया, जबकि वो तो उनको जानता भी नहीं था। महज देखने से या किसी के बारे में सुनने से क्या उस पर यकीन किया जा सकता था? अब आड़ लगो या पार, मगर हाकिम बाबा पर मेरी ज़ारा को यकीन था तो इसलिए मुझे भी उन पर यकीन है। उसने दौड़ते हुए सोचा था। पीछे मुड़कर देखा तो बहुत सारे लोग सफेद लिबास पहने उसकी तरफ अंधाधुंध भाग रहे थे। वो नहीं जानता था इस हजूम की तादाद कितनी है। वो ये भी नहीं जानता था कि इसे लम्बा ब लम्बा करीब होते इस हजूम को कैसे रोके। अजान, आयतल कुर्सी पढ़ते रहो। दादों की आवाज़ मसलसल कानों में गूंज रही थी। अजान, पीछे मत देखो, भागते रहो। हाकिम बाबा की आवाज़ भी मसलसल गूंज रही थी। अजहान, खुदा का वास्ता है मुझे अलिया के पास जाने दो, वरना मर जाएगी। हाथ जोड़ती हूँ। जारा की आवाज़ भी कानों में गूंज रही थी। या अल्लाह, रहम कर, मुझे इस मुश्किल से नजात दिला प्लीज। उसकी खुद की आवाज़ भी उसके इर्द गिर्द गूंज रहे थे और ये सारी आवाज़ें मिक्स होकर उसके दिमाग पर, उसके कानों पर एक अजीब इर्तिशा पैदा कर रहे थे। उसने दौड़ते दौड़ते कानों पर दोनों हाथ रखकर इन आवाज़ों को दबाने की, खत्म करने की कोशिश की थे। वो अब दौड़ते दौड़ते हाँफने लगा था। चेहरे पर बहने वाला खून बर्फ की तरह चेहरे पर जमने लगा था। जिस्म
यह बस्ता हो रहा था और इर्द गिर्द चलने वाली गरम लौ के थप्पड़ों ने पाँव में छाले बना दिए थे। उसे नहीं पता वो अपनी चादर कहाँ भुलाया था, कहाँ छोड़ आया था। उसे नहीं पता वो अपना जूता कब खो बैठा था। उसे बस वो लम्हा याद था जब उसका हाथ सारा के हाथ में था और वो आखिरी लम्हा उसका आशना था। वो दौड़ते दौड़ते अपना इतना हाँप रहा था कि हलक कांटे की तरह सूख गया था। हलक में कोई लकड़ी फंसी हो जैसे। वो सेहरा में नहीं था जहाँ गर्म रेत उसके पाँव में छाले बना दे और गर्म लोहे उसके जिस्म को झुलसा दे। वो किसी भी ठंडे इलाके में नहीं था जहाँ पर माइनस टेम्परेचर हो और उसकी ठंड उसके रगों के खून को मंद कर दे। मगर उसके साथ ऐसा ही हो रहा था। एक सेकंड में वो अपने रगों में खून मंद होता पाता और अगले ही सेकंड में वो खुद को जलसता हुआ पाता था। पाँव के हाथों के नाखून एक लम्हे में ठंड की वजह से नीले पड़ते और अगले ही लम्हे वो अपने हाथों की हथेलियों को पाँव के तलु को झुलसता हुआ पाता था। रहम मालक, रहम मालक, वो बस पुकार रहा था। हाकम कुदरत को, हाकम मालक को, हाकिम सही को, हाकम दो जहां को, अर्शे बड़ी के मालक को, बहरो बड़ के आका को, मौलानाए कायनात को, अर्श की कुर्सी के मालक को, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह से वल नास तक सिर्फ और सिर्फ रहमत दिया। और ये उसी की तो कुदरत है जो सेकंड में तपती हुई लोइन चला दे और सेकंडों में यह बस्ता हवाएं। बंदा गुनाह कर ले, कितने ही गुनाह कर ले, करता जाए और फिर करता जाए और फिर ऐसा हो कि वो खुद खुदा को समझने लगे, अपने गरूर को अपना लबादा बना ले और फिर हक में वही अब का हुक्म हो और एक सेकंड में इस बशर को हिला करा दे। अपनी सल्तनत की, अपनी हाकमियत की हल्की सी झलक दिखाकर वह मगरूर बंदा वो भी ना बर्दाश्त कर पाए। हमारी जानें कमजोर है, बहुत कमजोर। हम वो बोझ नहीं उठा सकते जिसको हम रोज बरोज अपने गुनाहों की सूरत खुद पर ला देते हैं, ये जानते हुए भी कि हम खजां के मौसम के उखड़े हुए सूखे पत्ते की तरह हैं जिसको हाथ में पकड़कर हल्का दबाव दिया जाए तो अपनी अकड़, अपनी हैबत, अपने जाओ जलाल ही खो बैठता है। बेशक बशर अशरफ महलूक में से एक है, मगर वो अपनी बदअमालियों और पस्तियों और गुनाहों की वजह से खुद को इस दर्जे से खुद ही गिरा लेते हैं। हम किसी की जनती जहन्नमी होने का सर्टिफिकेट नहीं देते और ना ही दे सकते हैं, मगर हम अंदर ही अंदर अपने आप को एक गुनाहों की मिस्ट्री है जिसे किसी न किसी सूरत हदायत की तरफ बढ़ना है। हदायत तो लाजमी है, वह चाहे उम्र के किसी में हिस्से में हो। एक बार तो मौका दिया जाता है हर जी रूह को, क्योंकि हम उस नबी की उम्मत है जिसकी बख्शिश के लिए एक नेकी ही काफी है। अचानक उसे किसी ने पीछे से आकर पकड़ा था। वो पीछे की तरफ धकेला गया था। वहां दो कब्रें खोदी गई थी। एक के पास जारा खड़ी थी और दूसरी के पास वो खड़ा था। वो सफेद पोश लोग इन दोनों को उसमें धकेल रहे थे। उसे जारा को पकड़कर खींच कर अपने पीछे धकेला था, उसे छुपाया था, उसका हाथ पकड़े भागा था। ये तुम्हारी असल है हजान हयात मलक, तुम क्यों इस असल से भाग रही हो? ये शहर हमेशा तो दायमी जिंदगी का खूबसूरत शहर है। पीछे से पकड़े वाले इंसान ने बड़ी हैबतनाक आवाज में कहा था, गोया उसके कान में किसी ने सूर फूंका। इतनी गरजदार करहत आवाज उसके कानों ने पहली बार सुनी थी। वो अब बस भाग रहा था। उसे साथ देखा तो जारा कहीं नहीं थी। वो सब लोग जो सफेद लिबास में थे उसके बेहद करीब थे। उससे पहले ही कि वो उस पर चढ़ाई करते और वो नडाल होता, अपनी हसीसियात को हालात के ताबे करता, एक चमकता हुआ नूर का ठंडा और सफेद हाला उनके दरमियान में आया था। वो सब पीछे हटते चले गए थे। ठंडी बूंदे फुवार बन के उसके जेबा पर थी। उसने बेसाता मुंह खोला था। वो बूंदे उसके हलक को तर कर थी। उसे सूखे लबों पर जुबान पर थी। उस पानी का, इन बूंदों का जायका उसकी अब तक की जिंदगी में पिए गए हर मशरूब को मार दे रहा था। हदायत की जिंदगी के लम्हात मुबारक, खुदा के दिए गए इस ठंडे आपके कतरात की फुवार मुबारक। हाका बाबा की आवाज फिर से कानों में गूंजी थी। पल में उसकी आंखें बंद हुई थी और अगले ही पल वो आंखें खोले खड़ा था। वहां जारा नहीं थी, मुझसे कहीं छूट गई थी कल रात की तरह। ये एक ट्रैफिक से भरपूर सड़क थी जहाँ ट्रैफिक की गहमा गहमी थी। उसे पीछे नजर दुराई थी तो दरख्त थे और वहीं दूर तक फैली हुई कब्रें। वो कब्रिस्तान से निकल आया था और एक आबादी के दाने पर खड़ा था। बेसाता नजर आसमां पर उठे थे। उसके लबों ने अल्हम्दुलिल्लाह की जन्बिश की थी। उसे पानी की तलब नहीं हो रही थी, मगर अब वो लजरते वजूद पर काबू नहीं पा रहा था। आंसू तवातर से आंखों से बह रहे थे। पांव पर इतने चाले थे कि चलना दोबार हो रहा था। जेब में हाथ डालकर मोबाइल निकालने की कोशिश की तो जेब में कुछ नहीं था, वॉलेट पे नहीं था। क्या करूं अब, कहते वो लड़खड़ाता सामने नजर आते पान के छोटे से ढाबे की तरफ बढ़ा था। बाबा, मुझे 2 मिनट घर कॉल करनी है, मेरी हालत बहुत खराब है, क्या मैं कर सकता हूँ? उसने लजरते लफ्ज मुंह से निकाले थे। ढाबे वाला भला आदमी था। आगे बढ़कर उसे बेंच पर बिठाया था।
کیا ہوا ہے تجھے پتر، کیوں ایسے پریشان ہوا ہانپ رہا ہے؟ اس نے پاس پڑے کولر سے پانی کا گلاس بھر کر اس کے آگے کیا تھا۔ پانی پی چکا ہوں بابا، بہت تکلیف میں ہوں، کیا ایک فون کال کر سکتا ہوں؟ اسے منت کرتے ہوئے کہا تھا۔ لے پتر، جتنی مرضی فون کر، میرا سونا رب مدد کرے تیرے۔ شکل سے تو کسی ریاست کا بادشاہ لگتا ہے، پھر اتنی مسافت کیوں کاٹ کر آیا ہے؟ اتنی تکلیف میں کیوں ہے؟ اس نے اپنا موبائل نکال کر اذہان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ اس کی باتیں سن کر بغیر کوئی جواب دیے تلخی سے مسکرایا تھا اور موبائل پکڑ کر لرزتے ہاتھوں سے ذہن پر زور ڈالتے ہوئے ارحان کا نمبر ڈائل کیا تھا۔ ہیلو ارحان۔ ارحان کی آواز سن کر اس نے روتے ہوئے وہ ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں کہا تھا، ہیلو بھائی، کہاں ہو آپ؟ اسے پریشانی سے بےتاب ہوتے ہوئے کہا تھا۔ کیوں رو رہے ہیں آپ؟ کیا ہوا ہے؟ اس نے کتنے سوال کر ڈالے تھے۔ میں نہیں جانتا، مجھے لے جاؤ ارحان، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، میں بہت دور چلا جاؤں گا، مجھے لے جاؤ۔ وہ اب ہچکیوں سے رو رہا تھا، کسی اپنے کی آواز سن کر شاید اس کی برداشت کی حدیں پار ہوئی تھے۔ اچھا ریلیکس بھائی، کیا آپ کے پاس کوئی ہے؟ یہ کس کا موبائل ہے؟ اب میری ان سے بات کروائیں، اس نے بے تاب ہوتے ہوئے کہا تھا۔ اس کا بھائی تکلیف میں تھا، پہلی بار اس کے رونے کی آواز سنی تھی۔ شیر روتے نہیں ہیں، مگر خزان حیات ملک رو رہا تھا۔ اسے روتے ہوئے موبائل سامنے والے کی طرف بڑھایا تھا۔ وہ دیر عمر شخص نے موبائل کان کے ساتھ لگایا تھا۔ ہیلو، اس نے پکارا تھا۔ ہیلو سر، کیا آپ میرے بھائی ہیلو سر، کیا میرے بھائی آپ کے پاس ہیں؟ کیا وہ ٹھیک ہے؟ اس نے پہلو بدلتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاں، تمہارا بھائی ادھر ہی ہے، مگر وہ ٹھیک نہیں ہے، اس کی حالت بہت خراب ہے، سر پھٹا ہوا ہے، چہرے پر خون جمع ہوا ہے، لباس بھی تار تار ہے۔ اس نے اذان کی حالت بتائی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ پلیز ان کا دھیان رکھنا، ہم بس ابھی آتے ہیں، اب جگہ بتا دے، بس ہم آ رہے ہیں۔ آپ کا بے حد شکریہ، آپ نے بھائی کی بات کروائی، ایک گزارش ہے کہ انہیں کہیں جانے نہ دیجیے گا، میں بس آ رہا ہوں۔ اسے دوبارہ سے کہا تھا، ٹھیک ہے بیٹا، یہ ملکہ ہنس کا علاقہ ہے، تم اس وقت کدھر ہو؟ اسے ڈھابے والے نے پوچھا تھا۔ میں پاک پتن ہوں، ہم ٹھیک 1 گھنٹے تک پہنچ جائیں گے، ارحان نے اسے کہا تھا اور فون کاٹ دیا تھا۔ اذہان وہیں بینچ پر لیٹ گیا تھا۔ مراد نے جب دیکھا کافی دیر تک اذہان اور زارا باہر نہ آئے تو پریشان ہونے لگا اور پھر اس نے موبائل نکال کر اذہان کو کال کی، مگر وہ فون نہیں اٹھا رہا تھا۔ اندر جا کر اس نے درگاہ کا کونا کونا چھان مارا تھا، پچھلی سیڑھیوں کی طرف بھی جا کر دیکھا تھا، مگر ان کا کہیں کوئی نام و نشان تک نہیں تھا۔ پریشانی میں اس نے حیات ملک صاحب کا نمبر ڈال کیا تھا، مگر پھر اس کال کو کاٹ کر ارحان کا نمبر ملایا تھا۔ بیل جا رہی تھی، وہ گہری نیند سو رہا تھا، عمل کو حصار میں لیے 2-3 بار مسلسل فون بجتا دے کر اسے کچھ کھٹکا تھا۔ ہاتھ بڑھا کر کال ریسیو کی تو مراد تھا، جس نے اسے زارا اور اذان کا بتایا تھا۔ وہ یہ بھی بتایا کہ وہ غائب ہیں اور بہت ڈھونڈنے پر بھی اسے نہیں مل رہے۔ وہ عمل کو سوتا چھوڑ کر وہاں سے پاک پتن کے لیے نکلتا، وہاں جا کر جانے کتنی دیر وہ دونوں ڈھونڈتے رہتے انہیں۔ پولیس کو وہ لوگ اپنے اثر و رسوخ استعمال کر کے انوالو کر چکے تھے، مگر کوئی سراغ نہیں مل رہا تھا۔ پھر وہ سب لوگ ایسے تھک کر بیٹھ گئے تھے جیسے اذان کو اور زارا کو زمین نکل گئی ہو یا آسمان کھا گیا ہو، اور پھر اذان کی کال کا مسئول ہونا اسے اندھیرے میں روشنی کی نوید سنا گیا تھا۔ وہ دونوں ہیلی سے اتر کر مانچسٹر کی سرزمین پر قدم رکھ چکے تھے۔ نوفل ان کے آنے سے پہلے ہی موجود تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر دونوں کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہ سبحان سے عمر میں بڑا تھا، شاید اس کا کوئی سینئر تھا۔ وہ انہیں لیے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھا تھا۔ وہ چپ چاپ اس کی ہمراہی میں چلتی ہوئی گاڑی تک آئے تھے۔ کیسی ہو بیٹا تم دونوں؟ نوفل نے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ وہ دونوں پیچھے پیسنجر سیٹ پر بیٹھ گئے تھے۔ ہم ٹھیک ہیں بھائی، زارا نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ میرا نام نوفل ہے، لاہور میں ہاسپٹل میں اس کا سینئر تھا، پھر میں نے یہاں پر اپلائی کیا اور مجھے یہاں پر جاب مل گئی، اور پھر بس اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پر شفٹ ہو گیا۔ نوفل نے بھی مسکراتے ہوئے اپنے بارے میں بتایا تھا۔ جی بھائی، سبحان بھائی بتا چکی ہیں ہم کے بارے میں، زارا نے خوشکن لہجے میں کہا تھا۔ ابھی میں تم لوگوں کو اپنے گھر لے کر جا رہا ہوں، وہاں لنچ کر لینا اور سبحان سے بات کر لینا، پھر میں تم لوگوں کو تمہارے اپارٹمنٹ چھوڑ آؤں گا۔ نوفل نے ڈرائیونگ پر فوکس کرتے ہوئے کہا تھا۔ جی، زارا بس اتنا ہی کہہ پائے تھے۔ علیہ اس سارے لمحے میں ایک بار بھی نہیں بولی تھی۔ اسے نہ تو وہ سرزمین پسند آئی تھی اور نہ ہی وہاں کی آب و ہوا، اور نہ ہی روئی کی طرح برستی ہوئی برف۔ اس کا دل پریشان ہو رہا تھا عجیب سے اندیشے سے، اس لیے وہ بس چپ چاپ گاڑی سے گزرتے ہوئے مناظر دیکھے تھے۔
کچھ دیر بعد وہ نوفل کے گھر پر تھے۔ نوفل کی بیوی بہت سادہ اور نیک خاتون تھی۔ اس کے 2 بچے تھے، ایک بیٹی اور ایک بیٹا۔ بیٹی 5 سال کی تھی اور بیٹا 2 سال کا۔ ایک مکمل فیملی تھے وہ لوگ۔ زارا کو ان سے مل کر زارا کبھی آکڑ محسوس نہیں ہوا تھا۔ اس کا لہجہ بہت ہی اپنائیت بڑا ہوا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اپنوں میں ہی ہے، اور کچھ دیر میں تو وہ اذان کو بھی بھول گئے تھے۔ پھر نوفل کو سبحان کی ویڈیو کال آئے تھے۔ نوفل نے رسمی سلام دعا اور اس کی خیریت کی اطلاع دے کر فون زارا کو پکڑایا تھا، جسے علیحہ نے اچک لیا تھا۔ کیسا ہے ہمارا گینگسٹر؟ سبحان نے اس کی اسکرین پر ابھرتی ہوئی تصویر دے کر پوچھا تھا۔ یہ کس برفیلے شہر میں بیچ دیا پیٹر پین، مجھے یہ بالکل بھی پسند نہیں آیا۔ اسے سبحان سے گلہ کیا تھا۔ پیٹر پین کی جان صدا تھوڑی ٹھنڈا ہے وہاں، بس 2 ماہ کی بات ہے، پھر ہم واپس آ جائیں گے یہاں اپنے ملک۔ اس نے اسے تسلی دی تھی۔ وہ ناراض تھی اور اسے چپ چاپ دیکھتی جا رہی تھی۔ علیہ ناراض مت ہو یار، دیکھو یہ تمہاری صحت کے لیے ہی ہے، وہاں علاج ہوگا تمہارا، اور پھر وہ جگہ وہ شہر بہت خوبصورت ہے، ہم روز ڈرائیو پر جایا کریں گے، میں بھی رات تک تم لوگ کے پاس ہوں گا۔ اس نے اسے پھر سے تسلی دی تھی۔ تو ٹھیک ہے پھر پیٹر پین عمل کو لے کر آنا، اس نے خوش ہوتے ہوئے کہا تھا۔ عمل کو نہیں لا سکتا یار، اگر عمل کو لے کر آیا تو گھر پر کوئی نہیں ہوگا، اور ایسے اکیلے گھر پر کوئی بھی قبضہ کر لے گا۔ وہ گھر تم لوگوں کا ہے، اس میں درید انکل کی یادیں ہیں، ہم ایسے ہی اسے کھو نہیں سکتے۔ اس نے اپنے تئیے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، مگر پیٹر پین جلدی آنا۔ اس نے دل پر ہاتھ پتھر رکھ کر اس کے ساتھ ایگری کیا تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ علیہ نے موبائل زارا کو دیا تھا۔ اب سبحان سے پوچھا تھا، وہ ٹھیک ہے، کچھ ہوا تو نہیں ہے؟ زارا کو اپنی کب فکر تھی، اسے تو بس اذان کے بارے میں پوچھنا تھا۔ پتہ نہیں، ابھی تک تو کوئی ہنگامہ نہیں ہوا، سب بہت خاموش ہیں، شاید وہ گھر تک نہیں پہنچا، پھر اس کا کسی سے کنٹیکٹ نہیں ہوا۔ سبحان نے عام سے لہجے میں کہا تھا۔ ماہر سے پوچھا اسے کہاں پر چھوڑ کر آیا تھا؟ اسے سبحان کے جواب سے تسلی نہیں ہوئی تھی۔ ہاں ماہر کہہ رہا تھا وہاں سے 50 کلومیٹر دور چھوڑ کر آیا تھا۔ سبحان نے پھر عام سے لہجے میں جواب دیا تھا۔ زیادہ سنسان تو نہیں تھی جگہ؟ اس نے اگلا سوال کیا۔ نہیں، یہ میں نے نہیں پوچھا اتنی ڈیٹیل سے۔ سبحان اب بیزار ہوا تھا۔ دیکھو سبحان، اسے زیادہ تکلیف نہیں ہونی چاہیے، وہ پھولوں کی طرح پلا ہوگا، کانٹا چبھنا بھی اس کے ذابہ بڑی تکلیف کی طرح گراہ گزرتا ہوگا۔ وہ ظلم کرنا جانتا ہے، ظلم سہنا نہیں۔ وہ اوپر سے سخت اور دل کا نرم، اسے اس کی برداشت سے زیادہ نہ آزمانا۔ اس نے بڑھائی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ زارا، مجھے سب باتوں سے غرض نہیں ہے، میری طرف سے مورے، اٹس نن آف مائی بزنس، تم سیف ہو، دیٹس دا پوائنٹ۔ جو کچھ پیچھے چھوڑ کر آئی ہو اس کو بھولنے کی کوشش کرو، ہماری زندگی میں کوئی آسان حیات ملک نہیں ہے، یہ بات یاد رکھنا۔ اس نے بیزار لہجے میں اسے سمجھاتے ہوئے کہا تھا اور فون بند کر دیا تھا۔ وہ سو کر اٹھی تھی تو اپنے ارد گرد نظر دہرائی تھی، بیڈ بھی حالت تھا، اسے یاد تھا وہ ارحان کی باہوں میں سوئی تھی، مگر اب کہیں بھی نہیں تھا۔ ڈریگن ادھر کہیں چھپ کر بیٹھا ہوگا میری جان چلانے کے لیے، اسے زیر لب کہا تھا، پھر اڑ کر واش روم کی طرف بڑھی تھی، وہ بھی حالی تھا۔ کہاں گیا یہ ارحان؟ کہ زارا اور علیہ؟ اس نے کسی ڈر کے تحت جلدی سے بیڈ پر بیٹھ کر موبائل ہاتھ میں پکڑ رہا تھا۔ اسے مائدہ کی کال آئی تھی۔ ہیلو مائدہ، سب ٹھیک ہے نا؟ مائدہ کے بولنے سے پہلے ہی وہ بول اٹھے تھے۔ عمل، میری بات غور سے سننا، زارا اور علیہ اس ٹائم مانچسٹر ہے، اور سبحان بھی شام تک اپنے آفس کی طرف سے ملی گئی BBC نیوز کی آفر کے ذریعے پہنچ جائے گا۔ تم پریشان مت ہونا، اور اگر کوئی بھی تم سے پوچھے تو تم الٹا پڑ جانا، کہنا کہ وہ تو اذان کے ساتھ ہی تو اب کہاں ہے، اور یہی کہنا کہ تمہیں کچھ پتہ نہیں ہے، میں اب تم سے یہ معاملہ ٹھنڈا ہونے کے بعد ہی بات کروں گے۔ مائدہ نے ایک ہی سانس میں اسے جلدی جلدی سب کہا تھا۔ یہ تم لوگ کرتے کیا پھر رہی ہو؟ مجھے پوری بات بتاؤ۔ اس کے پلے کچھ نہیں پڑا تھا۔ پاس کون ہے تمہارے؟ اس نے رازداری سے پوچھا تھا۔ کوئی بھی نہیں ہے، ارحان بھی پتہ نہیں کہاں چلا گیا، اکیلی ہوں کمرے میں اس وقت میں، اس نے مائدہ کو بتایا تھا۔ اوکے اب سنو۔ پھر مائدہ نے ساری پلاننگ، زارا اذان کا درگاہ جانا اور پھر وہاں سے اذان کا اغوا ہونا سب بتایا تھا، اور پھر ماہر کا اسے کسی ویران جگہ چھوڑنا اور علیہ اور زارا کا ہیلی کے ذریعے مانچسٹر خیریت سے پہنچنا، سب کچھ۔ کیا واقعی اتنا سب کچھ ہو گیا اور مجھے خبر ہی نہیں؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ ہاں اب شکر ہے وہ سیو ہے، اور تم اپنا خیال رکھنا، زارا اور علیہ سے کسی بھی صورت کوئی بھی کنٹیکٹ نہ کرنا، ورنہ ان کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کہاں ہے۔ مائدہ نے اسے پھر سے سمجھایا تھا۔ اوکے میں خیال رکھوں گی، میری فکر مت کرنا، تم اور زارا علیہ سے پلیز رابطے میں رہنا۔ اس نے مائدہ کو کہتے ہوئے کال ڈسکنیکٹ کی تھی۔ اوف اذان حیات ملک، تمہاری اور تمہارے بھائی کی حالت دیکھنے والی ہو گئے۔
मजा आने वाला है बहुत। जिस तरह तुमने हम तीनों बहनों को तड़पाया है ना, बेबस किया ना, वैसे तुम भी बेबस होकर तड़पोगे, अम्मा ने खुश होते दिल में कहा था। और अरहान कबीर मलक, तुमसे तो बहुत जल्द मैं पीछा छुड़वा लूंगी। अम्मा दुरेद सुनान माजद की थी और हमेशा रहेगी, कहते हुए वॉशरूम की तरफ बढ़ती। अब तो सिर्फ और सिर्फ अरहान और अजान की वापसी का शिद्दत से इंतजार था। वो प्रेजेंटेशन जमा करवा कर यूनिवर्सिटी का गेट पार कर रही थी। कल से उसे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला था कि वो मोबाइल ही देख ले। पहले डाल्टन के साथ वो सब कुछ डिस्कस करने लगी थी, फिर बातें करते पता ही नहीं चला काफी लेट नाइट हो गया। सुबह प्रेजेंटेशन जमा करवाने की लास्ट डेट थी, फिर प्रेजेंटेशन बनाने लगी और फिर लेट हुई, सोई और सुबह उठते ही बस भागम भाग यूनिवर्सिटी आ गई प्रेजेंटेशन जमा करवाने। और तुम्हारी कलाई कैसी है? इस बार जेमिनाई की बजाय एबिक आया था उसके सामने। तुमसे मतलब? उसका दिल किया काश वो डरकोला होती और उस हबीस इंसान के जिस्म का सारा खून पी जाती है, मगर नहीं, उसका खून तो डरकोला भी नहीं पीना पसंद करेगा। उसने कराहियत से सोचा। तुम्हें लगता है अभी भी नहीं अक्ल आई? उसने अफसोस करते हुए कहा था। देखो अबे, मेरे मुंह मत लगो, मैं तुम सबको तुम्हारे हाल पर छोड़ती हूँ, जो करना है करो, मगर मेरी जान छोड़ो। उसने उसके सामने बाकायदा हाथ जोड़ते हुए कहा था। ओ, तो तुम अपने दोस्त को मरने दोगे? उसे गहरी नजर से उसे खोजते हुए कहा था, जैसे उसे उसकी बातों पर यकीन ना हो। हाँ, मरने दूंगी अपनी दोस्त को। कौन सी दोस्त? वो जिसने मुझ पर नहीं तुम पर एतबार किया, वो दोस्त जिसके लिए मैं कुछ भी नहीं हूँ। मेरी दोस्ती कुछ भी नहीं है, तो अब वो जिए या मरे मुझे फर्क नहीं पड़ता। अगर वो इस सब का खुद हिस्सा बन रही है तो मैं क्या करूँ? कहते वो मोबाइल ऑन करते हुए आगे बढ़ते। तुम इतनी सीधी नहीं हो जितनी बनने की कोशिश कर रही हो। उससे पहले कि वह हसान की तरफ से आए हुए मैसेज को खोलती, उसके हाथ से मोबाइल पकड़कर खींचा था। क्या तकलीफ है? हट गई हूँ तुम्हारे और बीन्स के रास्ते से। अब क्या मसला है तुम्हें? मोबाइल दो मेरा और शक्ल गुम करो अपनी, वो चीखते हुए बोले थे। क्या तुम्हें ये चाहिए? उसने उसके सामने मोबाइल लहराते हुए कहा था और फिर मोबाइल पकड़कर पूरी ताकत से रोड पर फेंका था कि उसके पुर्जे पल में इधर उधर बिखरे थे। उससे पहले कि वो आगे बढ़कर इन पुर्जों को इकट्ठा करती, यूनिबास उन पर जोरों के ऊपर चढ़ी थी। यूनिबास इन पुर्जों के ऊपर चढ़ती हुई उसके मोबाइल की रही सही होने की उम्मीद भी तोड़ गया थी। एबा का उसकी हालत देखकर बुलंद बांग कहका फिजा में गूंजा था और नशरा ने 1 मिनट की देर लगाए बगैर अपने हाथ में पकड़ी किताबें पूरी शिद्दत से उसका सैपा मारती और अगले लम्हे भागते हुए वहां से वाक और उतर गए थे। यू ब्लडी बिच एशियन गर्ल, उसने घूमते सर के साथ कहा था। हमला पुरजोर था। नशा का और एबे के 14 तबक रोशन करते वो वहीं पर सर पकड़े बैठ गया था। अरहान पुलिस को रिश्वत देकर मामला दबा कर अजान के पास जा रहा था। वो आंखें बांध के बेंच पर पड़ा था, दिल दिमाग बस एक ही लफ्ज का लाग अल्लाह पड़ा था, ज़ारा दुरैद। आंखें उसकी दीद को तरस रही थी, दिल किसी बेलगाम घोड़े की तरह तड़के जा रहा था। कभी वो अपनी तकलीफ याद करता तो आंखों से बेआवाज आंसू बहते, और जब यह सोचता कि ज़ारा किस हाल में होगी, उसको किसी ने कोई तकलीफ तो नहीं दी होगी, तो दिल परेशान हो जाता और रूह बेचैन। वो बस अरहान के इंतजार में थे। कौन है वो दुश्मन जिसने मुझे और ज़ारा को फिर से अलग किया? कहीं वो वही तो नहीं है जिसने उसे इस वीरान फ्लैट में बेजारो मददगार छोड़ा था? मगर वो कौन था और मैं वहां पर कैसे पहुंचा इस वीरान कब्रिस्तान में? और उसके बाद मैंने ज़ारा को भी वहां पर देखा। जो हुआ उसने उसको सोचने से भी इनकार किया था। वो सब जो हुआ वो आम इंसान के बस की बात नहीं थी उसके साथ करना। क्या वो सब भी मेरी औकात थी? वो फिर से बिखर रहा था कब्रिस्तान को सोचकर, कभी ज़ारा का सोचता, कभी अपनी तकलीफ का, कभी अपने दुश्मनों का जिस्म उसे करा रहा था। सर पर ऐसे ही जैसे कोई हथौड़े बस बरसा रहा था और अंदर जल रहा था, उसका पूर पूर जल रहा था। भाई, अरहान ने गाड़ी से निकलते उसके पास पहुंचते उसे सीने से लगाया था। वो तो किसी और ही सोच में गुम था। अरहान के आने पर कब चौंका था? ये तो उसका आसान हयात मलक नहीं था। जगह जगह था छिला हुआ चेहरा, फटे हुए कपड़े, पाँव में छाले, पीली जर्द रंगत, मट्टी से अटे हुए बाल। वो किसी सेहरा में भटके मजनू की मसाल लग रहा था जो बड़ी मुश्किल से मंजिल तक पहुंचा। अरहान ने उसके रगड़ लगे हुए हाथ को पकड़कर होंठों से लगाकर चुमा था। उसकी हालत देखकर उसे अंदाजा हो गया था कि वह किस तकलीफ से गुजरा है। उसे फिर से उसे सीने में बीचा था। वो अरहान का दूसरी दफा लम्स पाते, अपने आस पास अपने शनासा की खुशबू पाते ही होश में आता। अरहान, वो कोई ले गया मेरी ज़ारा को। मैं कब्रिस्तान में था, इधर शाम थे। हाकम बाबा ने मुझे रास्ता दिखाया। ज़ारा रो रही थी, मैं भी रो रहा था। वो सफ़ेद रूह थी, उसने मुझे पकड़ लिया था। वो लोग मुझे दफन करने लगे थे और फिर ज़ारा को भी। मैंने ज़ारा को अपने साथ खींचा। वो लोग फिर भी
اسے لے گئے۔ وہ لڑکھڑاتے لفظ ادا کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، وہ سفید لباس والے لوگ مجھے زارا سے دور کر دیں گے، مجھے زارا کے پاس لے جاؤ۔ اس کو بولو اذان ملک اسے بہت ہی پیار کرتا ہے، اس کو بولو وہ اذان حیات ملک کی دیوانگی ہے، اس کو کہنا میں مر جاؤں گا اس کے بغیر، اس کو کہنا یار کہ اس کو جس مٹی سے بنایا گیا نا، اسی مٹی کے کچھ حصے سے مجھے بنا دیا ہے رب نے، وہ مجھ میں رہ گئی ہے، میں اس میں رہ گیا ہوں۔ وہ ہچکیوں سے روتا ہوا پوری شدت سے ارحان کے گلے لگ کر کہہ رہا تھا، سنو، چاند سے تھوڑی مٹی لانا، مٹی کے 2 بت بنانا، ایک تیرے جیسا ایک میرے جیسا، پھر ان بتوں کو توڑ دینا، مٹی کو آپس میں ملانا، پھر اس مٹی سے 2 بت بنانا، ایک تیرے جیسا ایک میرے جیسا، تاکہ تجھ میں کچھ کچھ میں رہ جاؤں اور مجھ میں کچھ کچھ تم رہ جاؤ۔ چپ کر جائیں بھائی، میرا دل پھٹ جائے گا۔ یار ایسے کون ہمت ہارتا ہے، آپ تو شیر ہو، ہمارے لاڈلے شیر۔ اس کی آنکھوں میں بھی آنسو آئے تھے۔ سچ کہا تھا کسی نے، یہ جو لاڈلے ہوتے ہیں نا، ان کے دکھ بڑے گہرے ہوتے ہیں، جتنے لاڈلے ہوتے ہیں قسمت اتنا ہی ان کو رلاتی ہے۔ اپنے لاڈلے بھائی کی اذیت دے کر، تکلیف دے کر ارحان کبیر ملک کا دل چھلنی ہوا تھا۔ بھائی بھائی، وہ اسے آوازیں دیتا رہا تھا اور وہ جھول کو نیچے گرا تھا، اس کی آنکھیں بند ہوئی تھی۔ زارا زارا، علیہ نے آگے بڑھ کر پکارا تھا۔ وہ اپارٹمنٹ کے لیے نوفل کے ساتھ جا رہی تھی جب لہرا کر زمین بوس ہوئی تھی۔ 2 روحیں ایک ہی وقت میں ہوش سے بیگانہ ہوئی تھی، 7 سمندر پار، ایک دوسرے سے دور۔ زارا درید علیہ کی باہوں میں اور اذان حیات ملک ارحان کبیر ملک کی باہوں میں۔